अहले तशय्यो बरेलियों और देवबंदियों के उलमा में और इनके अवाम यानी मोतक़दीन में क्या फ़र्क है। तो आइए सुनते हैं तीन किस्म के उलमा को कि क्या इनके बयानात में कोई फ़र्क है या कि नहीं। और 3 बार खुद मेरा इत्तेफाक हुआ कि मैंने जिन्नातों की मजलिस पढ़ी। अजीब बात यह है कि जब वहाँ पहुंचो तो ये एहसास नहीं होता कि हम कहाँ हैं, ताकि तजस्सुस ना हो, वो सोचने नहीं देते कि उनका राज कोई मालूम करे। हाँ, ये जरूर है कि जब भी मैंने पढ़ी मजलिस तो आवाजें तो मैंने सुनी, चेहरे नहीं देखे, लेकिन जो मुझे लेने आए वो जिन्नात इंसानों की शक्ल में आए। और 6 महीने पहले उन्होंने मुझसे मजलिस का वादा लिया, और मजलिस का वादा सिर्फ इस वजह से लिया कि मैं आज से 30 बरस पहले से जिन्नातों की एक मजलिस पढ़ता हूँ। ये अहले तशय्यो के जाकिर साहब हैं, अल्लामा ज़मीर साहब। अब सुनते हैं बरेलियों के एक मौलवी साहब को। कोई नबी और कोई वली ऐसा नहीं है, हजूर गौसे आज़म ने फरमाया, जो मेरी मजलिस में ना आया हो। हजूर गौसे आज़म की मजलिस एक ऐसी मजलिस थी जिस मजलिस में सिर्फ इंसान नहीं होते थे, जिन्नात भी होते थे। आज भी आपकी मजलिस जहाँ सजती है वहाँ सिर्फ इंसान नहीं होते, इंसानों के भेष में जिन्नात भी होती हैं, फरिश्ते भी होते हैं। और हजूर गौसे आज़म का अपना फरमान है कि मेरी मजलिस में कोई नबी और कोई वली ऐसा नहीं है। आप हजतुल असरार उठाएं, कलायतुल जवाहर उठाएं, अखबारुल अखियार उठाएं, कोई नबी और कोई वली ऐसा नहीं है। हजूर गौसे आज़म ने फरमाया, जो मेरी मजलिस में ना आया हो, जो जिंदा है वो जिस्मानी तौर पर, और जो पर्दा फरमा चुके वो रूहानी तौर पर। अब एक देवबंदी मुफ्ती साहब की बात सुनते हैं कि वो क्या फरमाते हैं। हज़रत मौलाना गुलाम गौस साहब रहमतुल्लाह अलैह का मैंने सुना था, फरमाया कि मौलाना अहमद अली लाहौरी शेख तफसीर अमीर थे जमीयत के, हुक्म था कि सिविल नाफरमानी कर रही है, हुकूमत के खिलाफ बेदीनियत फैला रही है और गिरफ्तारी नहीं है। का सारा दिन मैं लाहौर की मस्जिदों में वाज करता था, रात को बाहर निकल जाता था जंगलों में। ये परिंदे जहाज है ना, अपने टहनियों पे शाखों पे बैठते थे, मैं उनको देख के कहता था तुम्हारा भी घर है लेकिन गर्म हो गया। तो मुनासिब जगह देख के मैं अपनी चादर बिछा के वहां सो जाता था। का एक दिन जब मैं उठा देखा तो सरहाने बड़ा सांप बैठा हुआ, मेरे की तरफ देखा एक और जानवर है। का मैं उठ के बैठा और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मैंने पढ़ा, तो वो सब मुझे ऐसे देख के रवाना हुआ। मैं समझ गया कि हक जमात की फकीरी और खिदमत के लिए अल्लाह ने अपने पहरेदार। ये आपने देख लिए तीन मुख्तलिफ मसलकों के उलमा को कि किस तरह मुबालिगों से काम ले रहे हैं। अहले तशय्यो के जाकिर कह रहे हैं कि 30 सालों से वो जिन्नात के साथ क्या पढ़ते हैं, मजलिसें पढ़ते हैं, और इन्हें लेने भी आए थे और आते हैं। मकसद ये है कि जिन्नात भी इनके मानने वाले हैं। और ये क्यों इस तरह कह रहे हैं, इसीलिए कि ये ख़ुद को एक ऐसी मखलूक ज़ाहिर करें कि इनके अलावा ज़मीन के ऊपर कोई अल्लाह का ख़ास बंदा नहीं है। ये इतने ख़ास हैं जिनसे जिन्नात भी आके मिलते हैं, जिनसे जिन्नात भी इस्तिफ़ादा करते हैं। तो ये इनकी हक़ानियत की एक अलामत है, और इसी अलामत के तौर पर ये ख़ुद को मनवा रहे हैं। समझ आ गई। अब देख लीजिए कि इनके मानने वालों में क्या है। तो इनके मानने वाले क्या कहते हैं, सुबहान अल्लाह, माशा अल्लाह। कोई भी इनकी मजलिस से नहीं उठा और किसी ने भी नहीं कहा कि हज़रत ये आप क्या कह रहे हैं, क्यों झूठ कह रहे हैं, कोई सच्ची बात बता देना। हालांकि इनकी मजलिस में बड़े बड़े सहाफ़ी, बड़े बड़े डॉक्टर, बड़े बड़े इंजीनियर, प्रोफेसर, यानी हर तबके के पढ़े लिखे लोग हुआ करते हैं। अहले तशय्यो हैं, सारे पढ़े लिखे हैं, लेकिन किसी की भी अकल काम नहीं करती। बस जो भी जाकिर साहब ने कहा वो मैंने मान लिया। अब दूसरे साहब जो देवबंदी हैं, नाम नहीं आता कि कौन है, बड़ी दाढ़ी बड़ी पगड़ी, ये क्या कहते हैं कि नाम लेते हैं हजरत गौसे आज़म का। किस लिए लेते हैं, उन्होंने ऐसी बात की नहीं, उनकी तरफ मंसूब की गई बातें हैं कि उन्होंने ये कहा कि भाई कोई मेरी ऐसी मजलिस नहीं है जिसमें नबी या रसूल नहीं आते। और फिर इन्होंने कहा कि अब भी जब उनकी मजलिस होती है, किसकी,
غوث اعظم کی، تو غوث اعظم تو ہیں ہی نہیں، مجلسیں کون کرتے ہیں؟ یہی لوگ کرتے ہیں نا۔ تو اپنی مجلسوں کو منوانے کے لیے کہ بھئی صرف ہماری مجلس اور میں ہی اللہ کا ایک خاص بندہ ہوں، تو انہوں نے کیا کہا کہ اب بھی ان کی مجلسوں میں جنات یعنی صرف انسان نہیں آتے، نبی بھی آتے ہیں، جسمانی طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی، رسول بھی آتے ہیں، جنات بھی آتے ہیں اور فرشتے بھی آتے ہیں، لیکن انسانوں کی شکل میں۔ سمجھ آ گئی؟ اب انہیں بھی واہ واہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، یعنی ان کے ماننے والے بھی ایسے ہیں جس طرح اہل تشیع کے ذاکر کے ماننے والے ہیں، اور ان کی بھی باتیں ویسی ہیں جس طرح اہل تشیع کے عالم کی باتیں ہیں۔ دونوں میں کوئی فرق رہا نہیں رہا۔ پھر آئیے دیوبندی صاحب، حضرت مفتی ظفر ولی خان صاحب، پٹھان تھے ہمارے، کراچی میں رہتے تھے۔ اب انہوں نے احمد لاہوری صاحب کا واقعہ سنایا، اور جب سول نافرمانی کی تحریک چل رہی تھی تو وہ جمعیت علماء اسلام کے امیر تھے۔ اب دن کو تو جلسے کراتے تھے، لوگوں کو پڑھاتے تھے، رات کو یہ کہیں غائب ہو جاتے تھے۔ تو وہ یہ کیسی پولیس تھی برٹش کی، برطانیہ کی، کہ دن میں تمہیں نہیں پکڑتے؟ کیا وہ پولیس صرف رات کی تھی؟ رات کو آ کے پکڑتی تھی؟ رات کی گرفتاری تو ان کی ہوتی ہیں جو دن میں نہیں ملتے۔ تم دن میں ملتے ہو، احمد لاہوری صاحب تم دن میں مل رہے ہو، تو رات کے واقعات کیوں بیان کرتے ہو؟ تو رات گزارنے کے لیے، یعنی پولیس سے چھپنے کے لیے وہ راتیں جنگلوں میں گزارتے تھے، اور پھر جب اٹھے تو سانپ بڑا اژدہا سرہانے بیٹھا، اور ایک اور جانور شاید شیر ہوگا وہ پیروں میں بیٹھا، اور انہوں نے کلمہ پڑھا، اللہ اکبر، اور وہ رخصت ہو گئے۔ مقصد یہ ہے کہ ساری رات ان کی حفاظت کون کرتے تھے؟ سانپ، اژدہا اور شیر۔ ان کی مجالس میں جنات آتے ہیں، ان کی مجالس میں فرشتے آتے ہیں، ان کی مجالس میں پیغمبر آتے ہیں، اور ان کی حفاظت جانور کرتے ہیں۔ تو یہ اژدہا اور یہ شیر کیا دن میں حفاظت نہیں کر سکتے تھے؟ اب یہ بھی اپنی حقانیت منواتے ہیں کہ بھائی جمعیت علماء اسلام یا ہماری جو مسلک ہے، ہم حق پر ہیں، اگر حق پر نہ ہوتے تو ہمارے ایک شیخ صاحب کی حفاظت اللہ تعالی اپنے درندوں جانوروں سے نہیں کرواتے، وہ بھی رات میں۔ تو انہیں بھی لوگ کیا کہتے ہیں؟ ماشاء اللہ، واہ واہ۔ ان سے بھی کسی نے نہیں کہا کہ مفتی صاحب ذرا آرام سے تو بولو، یہ بھی کوئی کہنے کی بات ہے؟ تو مقصد یہ ہے کہ ان تینوں کی باتوں میں کوئی فرق نہیں رہا، اور تینوں کی باتوں میں یہ بات چلک رہی ہے کہ بھائی حق پر کون ہے؟ تو میں ہوں، اور میری مسلک ہے، میری پارٹی ہے، میرا فرقہ ہے، باقی حق پر نہیں۔ اور ان تینوں میں یہی ایک بات مشترک ہے، لیکن ان تینوں کے مداحوں میں، ان تینوں کے میں کیا کہوں فالوورز میں، ماننے والوں میں، وہ بھی ایک بات مشترک ہے کہ کوئی بھی عقل سے کام نہیں لے رہا، کوئی بھی نہیں اٹھتا کہ بھائی اس طرح مت کر۔ اللہ بھلا کرے مرزا انجینئر مرزا محمد علی صاحب کی، کہ انہوں نے کوئی ایسی بات ابھی تک نہیں کہی۔ باقی جس کو بھی آپ سنتے ہیں، کسی بھی فرقے کا ہو، کسی بھی مسلک کا ہو، کسی بھی عقیدے کا ہو، تو یہی باتیں ہیں، اور ماننے والے بھی اللہ نے ایسے دیں کہ جو بھی کہیں وہ بس ایسے مانتے ہیں جیسے صحابہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانتے تھے۔ تو مقصد یہ ہے کہ ان تینوں میں، ان کے اکابرین میں اور ان کے اصاغرین میں کوئی فرق نہیں ہے، سب ایک جیسے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں
عقل استعمال کرنے کی توفیق دے۔ بھائی ہمارے مولوی، ہمارے بزرگ ہمیں کچھ بھی کہیں گے، یہ ہمارے پیغمبر نہیں ہیں، ہم نے ان پر ایمان نہیں لانا، ہم نے دیکھنا ہے کہ اس نے جو بات کی کس لیے کی، مجھے اللہ کو قریب کرنے کے لیے کی کہ بھائی میں اللہ کے قریب ہو جاؤں، یا یہ اپنی بڑائی اپنی عظمت میرے دل میں ڈال رہے ہیں۔ تو اگر اس طرح ہے بھائی ہم ان باتوں کو نہ سنیں اور حقائق کی تلاش میں رہیں۔